अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम कलीम अल्लाह और आप देख रहे हैं कलीम अल्लाह ऑफिशियल। नाजरीन, पिछले कुछ दिनों से तहरीक लबैक और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की बातें गर्दिश कर रही थी। मुफ्ती मुनीबुर रहमान और तलाल चौधरी की सरबराही में एक कमेटी भी तश्कील दी गई जो तहरीक लबैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात को जो तय करेंगे और मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन को खोला जाएगा। तो इन मुज़ाकरात में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। हम देख रहे थे कि पिछले कुछ दिनों से हुकूमत जो है वो टाल मटोल का सहारा ले रही थी, चीज़ों को जो है वो एक्सटेंड कर रही थी और मुज़ाकरात में अमली तौर पर किसी किस्म की कोई पेशरफ्त नज़र नहीं आ रही थी। हुकूमत जो कि वादा कर चुकी थी मुफ्ती मुनीबुर रहमान से कि मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन को खोला जाएगा, उन्होंने मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन को नहीं खोला और मुज़ाकरात जो हैं वो एक जगह पर आकर रुक गए। लेकिन अब जो है मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई है, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रुकन शूरा और मेंबर मुज़ाकराती टीम सरवर सैफी की जानिब से 4 मुतालबात हुकूमत के सामने रखे गए हैं और बड़ा खुलकर ये मुतालबात रखे गए हैं। तो याद रखिएगा, पहले जो आपस में मुज़ाकरात हो रहे थे, ये मुज़ाकरात सिर्फ मुफ्ती मुनीबुर रहमान और हुकूमत तक जो है वो महदूद थे। लेकिन अब जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान भी इसमें इन्वॉल्व हो चुकी है, कि मतलब ये कि अहम पेशरफ्त हुई है, बड़ी कामयाबी मिली है। तो 4 मुतालबात जो हैं वो हुकूमत के सामने रखे गए हैं सरवर सैफी की जानिब से। वो कौन से मुतालबात हैं वो आपके सामने जो है वो शेयर कर देते हैं। पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कुछ अपने मुतालबात भी रखे थे, अपनी तरफ से रखे थे कि हमें जो है वो तरीके लब्बैक को रिलीफ देना चाहिए और मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन को खोल देना चाहिए। लेकिन अब जो है बाकायदा तौर पर तरीके लब्बैक की जानिब से एक प्रेस रिलीज में मुतालबात हुकूमत के सामने रखे गए हैं। पहला मुतालबा जो सरवर सैफी की जानिब से रखा गया वो ये था कि सियासी इंतकाम पर मबनी तमाम कार्रवाइयों को फिलफोर रोका जाए। मुखालिफ जमातों के कारकुनान पर तशद्दुद, उनके घरों पर छापे और चादर और चार दीवारी के तकद्दुस की पमाली के सिलसिले को रोका जाए। ये मुतालबा पहला जो है वो तरीके लब्बैक की जानिब से सरवर सैफी की जानिब से सानिया मुरीद के बाद मुज़ाकरात में अब पहला रखा गया है कि सियासी इंतकाम पर मुबनी जितनी भी हुकूमत की तरफ से की गई कार्रवाइयां हैं उन सबको रोका जाए। ये जो जबरी गुमशुदगियां हैं, ये जो पकड़ धकड़ है, ये सारे जो इंतकाम लिया जा रहा है तरीके लब्बैक से और इसको दहशतगर्द डिक्लेयर किया जा रहा है, ये सियासी कार्रवाइयां हैं, सियासी इंतकाम है, पूरी दुनिया जानती है और इसको रोका जाए। न सिर्फ तरीके लब्बैक बल्कि तमाम सियासी जमातों के ऊपर जो सियासी इंतकाम की कार्रवाइयां हैं उनको फिलफोर रोका जाए। ये पहला मुतालबा जो है सरवर सैफी की जानिब से किया गया। दूसरा मुतालबा इनकी तरफ से किया गया कि तमाम सियासी कैदियों को बशमूल गैर इलानिया जबरी तहवील में रखे गए सियासी कैदियों को, खसूसन हाफिज साद हुसैन रिजवी, हाफिज अनस हुसैन रिजवी को बगैर किसी शराइत के जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। यहाँ पर एक और बात वाज़ेह हो चुकी है कि हुकूमत की जानिब से अलामा साद रिजवी और अनस हुसैन रिजवी की रिहाई के मुतालिक जो है वो कई शराइत रखी गई थी। तो अब जो है तहरीक लब्बैक की जानिब से सरवर सैफी साहब की जानिब से ये कहा गया है कि तमाम सियासी कैदियों बशमूल वो जिन लोगों के ऊपर एफआईआर करके जो है वो गिरफ्तार किया गया, सिर्फ वही नहीं बल्कि वो तमाम जिनको जबरी गुमशुदगी में रखा गया है, जिनको जबरदस्ती जो है वो अगवा करके रखा गया है, उनको जो है हब्से बेजा में रखा गया है, उन तमाम अफराद को फौरी तौर पर रिहा किया जाए बशमूल अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अलामा साद हुसैन रिजवी और अनस हुसैन रिजवी। इन दोनों भाइयों के बशमूल इन दोनों भाइयों के जो है वो रिहा किया जाए और बगैर किसी शर्त और जवाबत के इनको रिहा किया जाए। मतलब किसी किस्म की कोई शर्त ना रखी जाए। इसका मतलब जो हुकूमत है वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान से या जिससे भी मुज़ाकरात उनके चल रहे हैं उनके सामने अलामा साद रिजवी की रिहाई के मुतालिक कई ना कई शराइत रखी जा रही हैं। वो शराइत हमें पहले भी मैंने आपको ऑन व्लॉग बताया था कि उन शराइत में एक अहम शर्त यह है कि तहरीक लब्बैक किसी भी सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगी। पाकिस्तान में किसी भी पॉलिसी के खिलाफ, किसी भी हुकूमती इकदाम के अगेंस्ट जो है वो एहतजाज धरना रिकॉर्ड नहीं करवाएगी। तो ये जो है किसी किस्म की शर्त जो है वो नहीं रखी जाएगी। ये मुतालबा किया गया है सरवर सैफी की जानिब से, तहरीक लब्बैक की जानिब से। तीसरा ये रखा गया है कि हज़ब इख्तलाफ की सियासी जमातों के खिलाफ इम्तियाजी पॉलिसियों को ख़त्म कर दिया जाए। बिलखसूस मुल्क की सबसे बड़ी मजहबी सियासी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर से गैर आइनी पाबंदी हटाई जाए। मतलब ये कि जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कल अदम किया गया था, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से सियासी साख को मुतासिर किया गया था, उनको बतौर सियासी जमात काम करने से रोक दिया गया था। तो ये बड़ा मुतालबा सामने आया है तहरीक लब्बैक की जानिब से कि बाशमूल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जितनी भी सियासी जमातें उन सबको हक है कि वो पाकिस्तान के अंदर रहकर पाकिस्तान के आइन और
قانون کے مطابق سیاست کر سکتی ہیں تو ان کو سیاست کا حق ہونا چاہیے۔ سیاسی انتقام اور سیاسی کارروائیوں کی مد میں جو ہے ان تنظیموں پر یا ان جماعتوں پر پابندی لگانا جو ہے وہ غیر مناسب اور غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ تو تحریک لبیک نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ خاص طور پر پاکستان کی سب سے بڑی مذہبی جماعت تحریک لبیک پاکستان پر عائد کردہ تمام پابندیوں کو ختم کر دیا جائے، جس میں کل عدم کی بھی ایک شک موجود ہے، جس میں تحریک لبیک کو کل عدم قرار دیا گیا تھا، وہ بھی ختم کر دی جائے۔ تو یہ تین اہم جو ہے وہ پوائنٹس جو مطالبات ہیں سرور سیفی کی جانب سے رکھے گئے۔ چوتھا مطالبہ رکھا گیا کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں فری اینڈ فیئر انتخابات کے لیے روڈ میپ کا اعلان کیا جائے، تمام سیاسی جماعتوں کو برابر موقع فراہم کیا جائے، مخصوص سیاسی جماعتوں کے لیے غیر اعلانیہ میڈیا بلیک آؤٹ کا خاتمہ کیا جائے۔ یہ اب تک کی سب سے بڑی جو ہے وہ مطالبہ سامنے رکھا گیا ہے، جس کا کسی نے سوچا بھی نہیں تھا، نہ پاکستان تحریک انصاف نہ تحریک لبیک پاکستان کے کسی کارکن کے فہم و گمان میں تھا، نہ کسی تجزیہ نگار نہ کسی صحافی کے فہم و گمان میں تھا کہ اتنا بڑا مطالبہ اچانک رکھا جائے گا۔ تو یہ ان کی طرف سے مطالبہ رکھا گیا ہے کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں یہ بات شامل ہے کہ پاکستان میں ایک جو ہے نئے انتخابات کے لیے روڈ میپ دیا جائے، یعنی کہ نئے انتخابات کرائے جائیں، کیونکہ پہلے انتخابات کو نہ تحریک انصاف مانتی ہے نہ تحریک لبیک مانتی ہے۔ سب پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا دھاندلی زدہ الیکشن مانا جاتا ہے 2024 کو۔ اس الیکشن کو ختم کر کے جو ہے اس نئے انتخابات کروائے جائیں اور تحریک لبیک سمیت جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے اوپر میڈیا بلیک آؤٹ کیا گیا ہے، جن کے اوپر میڈیا پر پابندی عائد کی گئی ہے، ان پر پابندی ہٹائی جائے اور بڑے فیئر الیکشن کروائے جائیں تاکہ پاکستان میں جمہوریت کی بالادستی کو قائم کیا جا سکے، جمہوریت کو پروان چڑھایا جا سکے۔ ہر شخص کو حق رائے ملنا چاہیے، ہر شخص کو پتا ہونا چاہیے کہ ان کا دیا گیا ووٹ وہ تحریک انصاف کو دیا جائے، وہ تحریک لبیک کو دیا جائے یا مسلم لیگ نون کو دیا جائے، جہاں وہ ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں ان کا ووٹ صحیح جگہ پر پہنچ رہا ہے۔ تو بے ضابطگیاں جو پچھلے الیکشن میں دیکھنے کو ملی ہیں ان سب سے پرہیز کیا جائے اور ایک فیئر الیکشن کروائے جائیں، یہ مطالبہ رکھا گیا، بڑا مطالبہ ہے اور میرا یہ خیال ہے کہ اس پر تحریک انصاف کو بھی جو ہے سخت اقدامات اٹھانے چاہیے اور اس مطالبے کو لے کر آگے بڑھنا چاہیے اور تحریک انصاف کو عمران خان کی رہائی کے ساتھ یہ مطالبہ بھی رکھنا چاہیے کہ پاکستان میں فی الفور نئے انتخابات کروائے جائیں اور بڑے فیئر انتخابات کروائے جائیں اور تمام سیاسی جماعتوں اور مذہبی جماعتوں جن کے اوپر جو ہے وہ میڈیا بلیک آؤٹ کی پابندی ہے، میڈیا پر آ نہیں سکتے، ان کے اوپر وہ پابندیاں ختم کی جائیں۔ پانچواں مطالبہ بھی رکھا گیا ہے، وہ تمام سیاسی اور مذہبی قیادت کی باہمی رضامندی کے ساتھ اور پوری پاکستانی قوم کے اتفاق رائے سے دہشت گردی اور معاشی بدحالی کے خاتمے کے لیے قومی حکمت عملی مرتب کی جائے۔ یہ جو ہے مطالبہ رکھا گیا ہے تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے، یہ جو پانچواں مطالبہ رکھا گیا ہے یہ تحریک لبیک کے لیے نہیں بلکہ قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے مطالبہ رکھا گیا ہے کہ فی الفور تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے، ان سے مشاورت کی جائے، ان کی پالیسیز ان سے سمجھی جائیں، ان سے مشورہ لیا جائے کہ پاکستان کے اندر موجود دہشت گردی کا خاتمہ جڑ سے کیسے کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر آئے روز جو نئی دہشت گردی ہوتی ہے، جیسا بلوچستان میں دہشت گردوں نے حملہ کر کے کئی پاکستان کے فوج کے جوانوں کو شہید کیا گیا تھا، کئی سویلین شہید ہوئے تھے، اسی طرح پھر اسلام آباد میں ایک اہل تشیع مسجد کے اندر جو ہے امام بارگاہ کے اندر دھماکہ کر کے سینکڑوں لوگوں کو شہید اور زخمی کیا گیا تھا۔ تو ان کارروائیوں کو روکنا چاہیے، یہ جو دہشت گرد کارروائیاں ہیں ان کو روکنے کے لیے حکومت کو چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے، ان سے مشاورت کی جائے، ان کو سجیشن دیے جائیں تاکہ یہ جماعتیں مل کر جو ہے وہ نئی حکمت عملی کا اعلان کر سکے اور یہ طے کر سکے کہ کس طرح پاکستان کے اندر جو ہے وہ تمام دہشت گرد تنظیموں کو ختم کرنا چاہیے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ سے ہی دہشت گردی کے مخالف رہی ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ پاکستان کا آئیڈینٹی کارڈ رکھنے والے تحریک لبیک کے جتنے بھی کارکن یا تحریک لبیک کے اعلیٰ قیادت ہے وہ سب حب الوطنی کا جذبہ رکھتی ہے، ان کو پاکستان سے محبت ہے، اسلام سے محبت ہے، لیکن جو ہے وہ سیاسی انتقام کی مد میں جو ہے ان پر یہ الزامات لگا دینا کہ یہ غدار وطن ہے، یہ الزامات لگا دینا کہ وہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں، یہ نہایت ہی گھٹیا ترین عمل ہے۔ میرے نزدیک جو ہے سب سے زیادہ تکلیف دہ عمل جو ہے وہ میرے خیال سے یہی ہے کہ آپ ایک شخص کو جو ہے جس کے اندر حب الوطنی کا جذبہ بھی ہے، جو آپ کو ہر 5 فروری پر کشمیر ڈے کی ریلیاں نکالتا نظر آئے گا، جو ہر 14 اگست پر پاکستان کے حق میں نعرے بلند کرتا نظر آئے گا، جب پاکستان اور بھارت کی جنگ ہوگی سب سے پہلی صف میں کھڑے ہوئے یہ تحریک لبیک کے کارکنان کو جب آپ بڑی آسانی کے ساتھ یہ کہہ دیں گے نا کہ یہ لوگ غدار وطن ہیں، یہ لوگ جو ہے پاکستان کے دشمن ہیں، یہ لوگ دہشت گرد ہیں، تو یہ نہایت ناانصافی ہے اور میرے خیال سے بدترین جرم ہے۔ یہ ایک بدترین جرم ہے کہ پاکستان میں کس شخص کے پاس یہ سرٹیفکیٹ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کسی کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کر دے، کسی کو بھی جو ہے وہ غدار وطن کا جو ہے
टाइटल दे दे। पाकिस्तान को गद्दार वतन का टाइटल देने वाली सिर्फ उसकी आवाम होनी चाहिए। आवाम को बेहतर पता होना चाहिए कि कौन पाकिस्तान के साथ गद्दारी करता है, कौन पाकिस्तान के साथ वफादार है। और ये पाकिस्तानी आवाम बड़ी अच्छे से जानती है कि हर मुश्किल वक्त में वो सैलाब मुतासरीन की मदद हो, वो गजा के लोगों तक इमदाद पहुंचाना हो, या किसी भी कुदरती आफात में सबसे पहले अगर किसी सियासी जमात ने लोगों की मदद की है, मुतासरीन की मदद की है, तो वो तहरीक लबैक पाकिस्तान है। तो इस तरह खुलकर जो है इतनी डिटाई के साथ जो है वो झूठ बोल देना और इतनी डिटाई के साथ इल्ज़ाम लगा देना कि तहरीक लबैक पाकिस्तान एक दहशतगर्द तंजीम है, या ये गद्दार वतन है, या पाक तहरीक लबैक को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या किसी भी सियासी जमात के ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगा देना नहायत घटिया, नहायत बद किरदारी वाला अमल है। इस अमल से हमें परहेज़ करना चाहिए और सोचना चाहिए कि गद्दार जो है इसका टाइटल किसी सियासी जमात को देना चाहिए, या जो आवाम है वो बैठी हुई आवाम फैसला करेगी कि पाकिस्तान का गद्दार कौन है, पिछले 70 सालों से पाकिस्तान को दीमक की तरह कौन चाट रहा है। इसका फैसला जो है वो पाकिस्तान की आवाम को करना चाहिए। पाकिस्तान में जमहूरियत का जो है नामो निशान 2024 के इलेक्शन में हमें ख़त्म होता हुआ नजर आया, कि देखा गया कि रात को जो शख्स जीत रहे थे सुबह वो हारे हुए नजर आए। तो पाकिस्तान की आवाम को यह हक होना चाहिए कि कौन जो है इक़्तिदार के ऐवानों में बैठना चाहिए, कौन जो है वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेगा। ये हक है सिर्फ आवाम को होना चाहिए, मुख्तलिफ सियासी जमातों को नहीं होना चाहिए। मजीद इस तरह की अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए देखते रहे हमारे यूट्यूब चैनल कलीमुल्लाह ऑफिशियल।